और मतलब इसमें जाहिर है कि मेहनत है और असर की अच्छी बात यह है कि मैं इनको इनकी ऑलमोस्ट टीनेज से जानता हूँ जब ये ऑलमोस्ट 97 में मैंने प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट कोर्स पढ़ाया था पहली दफ़ा तो मुझे नहीं होता था कि यार ये किस तरह से ये बड़ा अलग रास्ता ले रहा है ये अपना इंस्टीट्यूट स्टाब्लिश करेगा शुरू से इसने मशवरों में भी इस्तेमाल किया जुबा से भी बैठे सारी स्ट्रीम शेयर कर तो इस सारे उसमें आई थिंक असफर में एक कैपेसिटी और फिर मैंने अभी जब स्कूल वाली बात आई तभी मैं इसको स्ट्रांगली कहा कि प्लीज़ इसको टेक अप करो मुझे पता मुझे जैसा नौकरी पेशा आदमी उसके अलग मसले होता है असफर जैसा जो कि टाइम निकाल सकते हैं और आई थिंक डेडिकेट कर सकते हैं और आई थिंक एक चीज़ उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है वो ये कि जो उन्होंने ऑलरेडी टाइम लगा दिया है होमवर्क कर लिया है तो इसकी आई थिंक ये जरूर उसमें थोड़ा सा हम जब बात कर रहे थे तो कुछ सवाल आई थिंक सवाल भी बड़े अच्छे आए कि मेरे जहन में बिल्कुल वही सवाल थे कि अच्छा होमवर्क होगा नहीं होगा अच्छा बुक्स होंगी रीडिंग होगी नहीं होगी ये सारी चीज़ें तो आई थिंक वो चीज़ हम मिस नहीं कर रहे हैं वो कन्वेंशनल विजडम भी साथ है वो चीज़ें भी साथ है मगर उसको एड ऑन किया है तो ये आई थिंक और इंसान करने से सीखता है और अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि भाई जब मेहनत करते हैं कोई उनके रास्ते में तो वो रास्ते अल्लाह सुब्हान तआला आसान भी करते हैं दिखाते भी तो हम सब दुआ करें क्योंकि सच्ची बात मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे बड़ा मसला इस वक्त यही है कि यहाँ तो कैरेक्टर बिल्डिंग एथिक्स वैल्यू की बात कर रहे हैं चाहे ना भी कहें इस्लामिक स्कूल है यहाँ पता है वो एथिक्स और वैल्यूज़ और कैरेक्टर कहाँ से आएगा कि जहाँ दूसरे स्कूलों में सेम चीज़ों का नाम लेके बिल्कुल डिफरेंट जो जो डिवाइन रेवलेशन है उससे बिल्कुल अगेंस्ट चीज़ें सिखाई जा रही हैं नाम ये लिए जा रहे हैं तो यहाँ पर हमें ये भी ट्रस्ट है ये वो चीज़ें हैं जिसके लिए आई थिंक अल्लाह ने इनको कबूल किया अल्लाह ताला हिम्मत दे और इनकी टीम को और हम जहाँ जितनी वतावरण के तहत जितनी मुआवरत कर सकें आइडियाज़ के थ्रू फंड्स के थ्रू एडमिशन के थ्रू तो हम इन शाह मुझे ये पूछना है कि जो बच्चे अभी तालीम हासिल कर रहे हैं वो किस तरीके से आपके यहाँ एडमिशन आके लेंगे उनको तो अभी एग्जाम ही नहीं हुए ना क्लासेस अगस्त में स्टार्ट होगी चार अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभानल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला हौला वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुल अजीम اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله اس سکول کو اس بات کا ذریعہ بنا دیا اللہ کہ یہاں سے اس طرح کے بچے تیار ہوں یا اللہ جس طرح سے تو نے صفات بیان کی کہ وہ قوی بھی ہوں امین بھی ہوں یا اللہ ہے ان کی انٹیگریٹی بھی اعلیٰ درجے کی ہو کیریکٹر بھی بنا ہوا ہو کولابریشن بھی جانتے ہوں دوسروں کے لیے کمیونٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کرنا بھی سیکھیں عمر کے لیے آپ کے یا اللہ آپ کے بھی نیک بندے ہوں نبی کے قسم کے بھی اچھے امتی ہوں لیکن ساتھ ساتھ یا اللہ جو قوت کی بات ہے جو میرٹ کی بات ہے یا اللہ چاہے وہ لینگویج لنگوسٹکس ہوں چاہے کوانٹیٹیٹیو اسکلس ہوں یا اللہ چاہے وہ کریٹیکل تھنکنگ اسٹریٹجک تھنکنگ ہو یا اللہ سب چیزیں مجھے سکھا دیا اللہ آپ نے جو جس امت کو نبی کریم جس کے لیے بھیجا تھا جو امت نبی کریم سے چھوڑ کر گئے تھے اللہ وہ یا اللہ دنیا میں چھا جانے والے تھے وہ رات کے اللہ آپ کو رات میں آپ کو یاد کرنے والے آپ کے آگے رونے والے اور دن میں ایسی محنت کرنے والے تھے کہ سب کے آگے گھیر ہو گئے اللہ تو ہم بھی یا اللہ انہیں کے نام لیوا ہیں اللہ انہیں کی نسلوں سے بھی ہیں اللہ اور انہیں کے ڈگر پہ ان کی نہج پہ چلنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں یا اللہ یہ وہ ادارے اس طرح کے ادارے اللہ ہم ہمت کر رہے ہیں ہم میں سے کچھ لوگ ہمت کر رہے ہیں اور یس فرمایا کرتے تھے کہ جب کسی آدمی کو کسی چیز میں آگے نکلتا دیکھے اور پھر انسان کے دل میں آئے کہ یار یہ آگے نکلتا ہے اس کے بجائے اگر یہ دل میں آئے کہ یہ بھی میرا کام تھا یہ اسکول بنانا میرا کام تھا یہ میں نہیں کر سکا اللہ نے اس کو توفیق دے دی تو اللہ اس کو جزائے خیر دے اللہ تعالیٰ اس کو ہمت دے اللہ اس کی مدد کرے اللہ اس کی نصرت کرے یس اللہ ہمارے اندر بھی جذبہ پیدا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ایسا نیک کام ہو یا اللہ ہم یہ سوچیں کہ اللہ یہ بھی ہمارا کام تھا اور یہ ایک ساتھی نے ہم میں سے ایک بیڑا اٹھایا تو کس طرح سے ہم اس کی معاونت کر سکتے ہیں کس طرح سے اس کا تعاون کر سکتے ہیں اللہ تو جگہ جگہ ہونے والا کام ہے کہ اس طرح کے لوگ ہی اس میں آگے بڑھیں یا اللہ ان کو ہمت بھی دیں یقین میں برکت بھی دیں اللہ یا اللہ ہمیشہ نظر آپ کے اوپر رہے یا اللہ کبھی دل میں کسی قسم کی یا اللہ یہ نہ آئے کہ ہم نے کیسا کام کیا بلکہ آپ کا شکر ہو اور آپ ہی کے لیے تمام تعریف ہو اور یا اللہ اس کو سلسلہ بڑھاتے رہے اس طرح کے اداروں کو یا اللہ ہماری نسلیں ہیں ان کی حفاظت کا ذریعہ بنا دیں ان کے آگے بڑھنے کا ذریعہ بنا دیں یا اللہ ان کے دین پر گامزن ہونے کا دین پر قائم ہونے کا ذریعہ بنا دیں اور سب چیز جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سب سے مقصود ہے
ये कि आपसे जो मुलाकात होनी है और जो आपके सामने खड़ा होना है उसको उसके लिए वो दिल में हमारे खटक भी रहे और हम उसके लिए तैयारी भी करने वाले हों। जब आपके सामने पेश हों तो आप उनसे ये कहेंगे अल्लाह हम तुमसे राज़ी हैं और तुम हमसे राज़ी हो, इसमें हमारा खात्मा फरमाइए अल्लाह, ये अंजाम हमें दिखाइए अल्लाह। तमाम मेहनत जो हमारी हो रही है, एक एक मेहनत, एक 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 लेसन और एक एक घंटे का एक एक मिनट, एक लम्हा जो है उसके अंदर आपकी पेश नज़र हो, आपकी याद हमारे दिल से जुदा ना हो और उसमें मंजूर हमारा हमारा हमारी हमारा मकसूद और हमारा अल्लाह आला तरीन जो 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 मकसद है अल्लाह वो सिर्फ आपकी रजा हो। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। जाके लगे आप सब तशरीफ लाएं।